अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तारिक और आपके लिए लेके आया हूं HTML का 5वां ट्यूटोरियल। इस लेसन में हम HTML टैग्स के कैटेगरीज को देखेंगे। टैग्स के दो कैटेगरीज होते हैं, एक होता है ब्लॉक लेवल टैग और एक होता है इनलाइन टैग। अब जो ब्लॉक लेवल टैग होता है, आपने पूरा एक पैराग्राफ लिख दिया है तो वो एक पूरा ब्लॉक हुआ। दूसरा पैराग्राफ जो है वो दूसरा ब्लॉक हुआ। इस किस्म के आप इमेजिन कर लें कि ये एक ब्लॉक हो। सर ब्लैक के एग्जांपल अगर आप देखें तो वो पैराग्राफ टैग है, div टैग है जो कि डिवीजन टैग है एक्चुअली, और सेंटर टैग है, टेबल टैग है, बहुत सारे टैग्स आएंगे इसमें। अब जो p टैग है वो स्पेशल टैग है क्योंकि वो दूसरे ब्लॉक लेवल टैग को कंसिडर नहीं करता। अगर आप p टैग में एक ब्लॉक लेवल टैग को लिख लेंगे तो वो जो जैसे ही ब्राउज़र उसको गो थ्रू होगा तो वो ऐसे कंसिडर करेगा उसको कोई p टैग जो ख़त्म हो गया और न्यू ब्लॉक लेवल टैग जो है ना वो शुरू हो गया है। अब p टैग के अलावा दूसरे जो ब्लॉक लेवल टैग है वो दूसरे ब्लॉक लेवल टैग को उसमें आ सकते हैं, जैसे कि div टैग में पैराग्राफ टैग इनसाइड आ सकता है या टेबल भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, लेकिन स्पेसिफिकली p टैग में कोई और दूसरा ब्लॉक लेवल टैग नहीं आ सकता। इन लेवल टैग जो होते हैं वो टैग्स के फ्लो के साथ होते हैं, जैसे कि एक टैग्स का एक लाइन लिखा गया है, फिर आप उसमें जो है वो किसी इनलाइन लेवल टैग को जो है ना आप इंक्लूड कर सकते हैं। अब इन लेवल टैग के जो हैं वो एग्जांपल ये हैं, आई टैग जो कि इटैलिक के लिए, और वी बोल्ड और इस तरह के दूसरे एग्जांपल। इमेज जो है वो भी इनलाइन टैग है। अब यहाँ पे इमेज जो है वो उसके शुरू हो गया है और ये सोर्स है इक्वल जो कि इसका एट्रीब्यूट है, जैसे कि एट्रीब्यूट पिछले लेसन में हमने देखे थे। तो ब्ला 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 डॉट जो GIF है ये वो एक्चुअल इमेज है जहाँ से ये इमेज जो है ना उठाएगा, और उस इमेज की जो है विड्थ होगी वो 10 होगी और हाइट जो है वो 10 पिक्सल होगी, और आर्ट जो है जो इक्वल, और फिर ये चौथा आप समझ लें कि इसका जो है एट्रीब्यूट है ब्ला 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 इमेज, और ये बॉर्डर जो है वो पांचवा एट्रीब्यूट है, बॉर्डर उसका 0 है। अभी अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये आर्ट जो एट्रीब्यूट है वो कैसे ब्राउज़र में आएगा आपको। अब यहाँ पे आके मैंने ब्राउज़र में जो है ना BBC का एक पेज खोल लिया है। अब जैसे इस इमेज में मैं आता हूँ तो आपको ये येलो बॉक्स जो नज़र आ रहा है इसमें कुछ लिखा हुआ नज़र आ रहा है। ये जो कुछ भी लिखा हुआ है ये आर्ट का कमाल है, उस आर्ट में जो कुछ आप लिखेंगे तो आपको यहाँ पे नज़र आएगा इस येलो बॉक्स में। अब जैसे ये आर्ट है और यहाँ पे जो कुछ आप लिखेंगे वो येलो बॉक्स में आपको नजर आएगा। अब हम आगे जाएंगे और जो है ब्राउज़र में स्पेसेस को हम कंट्रोल करेंगे। तो उसके लिए दो किस्म की कमांड है, एक है PR टैग जो कि ब्रेक के लिए है, और एक है एम्परसैंड NBSP, जो NBSP का मतलब है कि नॉन ब्रेकिंग स्पेस। ब्राउज़र में जाने से पहले मैं चाहूँगा कि आप इस एड्रेस पे जाएं जो कि http://rapidshare.com फाइल्स, और ये फाइल है, मैं वैसे भी इसको स्क्रीन पे भी ऊपर लिख दूंगा, पे वहाँ से आप कॉपी करके किसी ब्राउज़र में डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक फ़ाइल डाल दी है जो ये आपके बहुत काम आएगा, आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और फिर जो भी काम हम करेंगे इस टेम्पलेट में करेंगे। इसको उठा के मैं लेके आता हूँ इसमें टेक्स्ट एडिटर में। अब इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ कि आपको जो है वो नज़र आए कि एक्चुअली हो क्या रहा है। यहाँ पे ऊपर जाके जो डॉक्यूमेंट टाइप है HTML है, पब्लिक है, W3C, जैसे कि मैंने बताया था कि डॉक्यूमेंट टाइप्स जो है ना वो ट्रांजिशनल होते हैं और इंग्लिश उसकी लैंग्वेज है, और ये है HTML है, फिर हेड शुरू होता है, ये मेटा टैग्स हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे बाद में। टाइटल है और ये टाइटल में लिख दिया है, टाइटल एंड हो गया, हेड जो है एंड हुआ, बॉडी शुरू होगी, बॉडी का कलर जो है ये एट्रीब्यूट है, कलर वाइट है, FFFF आपको पता चल गया होगा अब तो। HTML का के लेसन में जो मैंने पिछले लेसन में बताया था, ये है जो है वो हेक्साडेसिमल वैल्यू है इसकी, और पैराग्राफ शुरू होता है, पैराग्राफ एंड होता है। यहाँ पे मैंने लिख दिया कि प्लीज़ टाइप जो कंटेंट है, और यहाँ पे बॉडी ख़त्म होती है और HTML। अब यहाँ पे मैं कुछ कंटेंट डालूंगा और आपको दिखाऊंगा कि वहाँ पे स्पेसेस हम ब्राउज़र में कैसे क्रिएट करते हैं और कैसे उसको कंट्रोल करेंगे। मैं एक पेज पे जाऊँगा, मैं यहाँ से प्रेफर करूँगा कि मैं विकीपीडिया में जाऊँ और वहाँ से पाकिस्तान मैंने टाइप कर लिया और ये पाकिस्तान के बारे में इंफॉर्मेशन आ गई यहाँ पे सारे। यहाँ से मैं टेक्स्ट उठाऊँगा और कुछ अगर देख लें जो कि आपको नज़र कोई भी उठा ले कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन एक चीज़ मेरी नज़र से गुजर रही है यहाँ पे पाकिस्तान के बारे में कि टूरिज़्म के बारे में कुछ ख़ास नहीं लिखा हुआ, 2-3 साइटें दिए गए हुए। किसी भी मुल्क की इकोनॉमी के लिए टूरिज़्म जो है वो बहुत ज़रूरी है। अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में ये नहीं होता। मैं डाल दूँगा, यहाँ से मैं टैक्स उठा लेता हूँ कोई भी,
اور سپوز کہ کہیں تک، اور اس کو کنٹرول سی میں کر لیتا ہوں. کاپی کیا میں نے اس کے ٹیکسٹ کو، اور جو میرا ٹیکسٹ ایڈیٹر تھا اس میں آ گیا. یہاں پہ جو پلیز ٹائپ اینڈ کنٹینٹ ہے اس کو میں ڈیلیٹ کرا کے یہاں پہ میں کنٹرول وی کر دیتا ہوں کہ وہ سارا ٹیکسٹ آ جائے. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ٹیکسٹ پورا فلو کر رہا ہے، یہاں سے جا کے اب ایسا ایسا جا رہا ہے، یہ آخر تک جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن اب اگر اس کو میں براؤزر میں دیکھوں گا کہیں تو یہ جو اسپیس آ رہی ہے یہاں سے آن ورڈ اور یہاں تک جو ہے یہ اب میری مرضی سے براؤزر میں نہیں آئے گا، بلکہ یہ براؤزر کی اپنی مرضی سے آئے گا. اور میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ وہ اب اگر آپ اس کو سیو کریں گے تو یہ ٹیمپلیٹ پہ جو ہے نا سیو ہوگا. میں یوں چاہتا ہوں کہ اس کو جو ہے میں فائل دے کے اور اس کو میں کر دیتا ہوں سیو ایز. یہ اسی HTML لیسن میں جائے گا اور اس کو میں سیکنڈ پیج اور HTML کا جو ہے نا ایکسٹینشن آپ بھولیے گا مت، ورنہ یہ ٹیکسٹ فائل پہ ہی سیو ہو جائے گا. اب جو ہے میں اس کو سیو کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے. لو جی سیکنڈ پیج آ گیا آپ کے پاس. اب جو ہے اس کو اٹھا کے آپ براؤزر میں لے جائیں، شو کر دیں. اب براؤزر نے اپنی مرضی سے اس کو جو ہے نا ڈسپلے کر دیا ہے. یہ ایک پورا پیراگراف ہے. سپوز کہ میں یہاں پہ دوسرا پیراگراف شروع کر دیتا ہوں پیراگراف، اور یہاں پہ میں لکھ دیتا ہوں کہ وہاں سے ٹیکسٹ اٹھا کے آپ یہاں پہ اس پہ کنٹرول وی کے ساتھ اس کو پیسٹ کر دیں. یہ بھی ایک بہت بڑی لمبی لائن ہے اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو. اس کو میں سیو کر دوں گا اور اس کو میں براؤزر میں دیکھ لوں گا. ابھی اس کو ہم نے سیو کیا، اس کو اٹھا کے میں وہاں پہ ڈال دیتا ہوں کہ آپ کو نظر آئے کہ ہوا کیا. پہلا پیراگراف یہاں پہ ختم ہو گیا. دوسرا پیراگراف جو یہ والا پیراگراف تھا، یہ ایک پیراگراف جو دوسرا میں نے ڈال دیا تھا، یہ پہلا پیراگراف ہے اور یہ دوسرا پیراگراف ہے. اب یہ دوسرا پیراگراف یہاں سے شروع ہوتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے درمیان جو ہے نا یہاں سے لے کے ایک وائٹ سپیس جا رہی ہے پوری، اور پھر بیچ میں ایک وائٹ سپیس یوں آ رہی ہے، ٹھیک ہے نا. یہ پیراگراف کے درمیان جو ہے نا آٹومیٹکلی اتنا سپیس رہتا ہے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر میں پیراگراف شروع نہیں کرنا چاہتا اور ایک نئی لائن شروع کرنا چاہوں گا تو پھر کیا کرنا چاہیے مجھے. پہلا پیراگراف جو ہے اس کو سپوز کہ میں یہاں سے ایک نئی لائن شروع کرنا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ یہ پیراگراف یہاں سے شروع نہ ہو بلکہ ایک نئی لائن شروع ہو، تو پھر میں یہ کروں گا کہ میں BR کی ٹیگ ڈالوں گا. یہ اس طرح کرے گا کہ یہاں تک تو لائن جائے گی، یہاں سے لائن بریک ہوگی. اب اس کو میں سیو کرا لیتا ہوں اور آپ دیکھیں کہ ہوتا کیا ہے. یہاں پہ آپ اٹھا لیں، وہاں پہ اس کو کر دیں، دیکھ لیا نا آپ نے یہاں پہ. اب پاکستان اردو سوالیہ نشان ہے اور پھر پاکستان ہے اور کوما ہے، پھر بریک ہے، یہاں سے بریک شروع ہوگی اور بالکل ایک نئی لائن شروع ہوگی. آپ نے دیکھا کہ دو پیراگرافوں کے درمیان، اگر آپ یوں دیکھیں دو پیراگراف کے درمیان اتنا وائٹ سپیس آتا ہے لیکن لائن کے درمیان وائٹ سپیس نہیں آتی. تو اگر آپ نے نئی لائن شروع کرنی ہے تو پھر آپ نے بریک کرنا ہے لائن کو. جس پوائنٹ پہ آپ نئی لائن شروع کرنی ہے وہاں پہ آپ نے، جیسے کہ یہاں پہ میں نے ڈال دیا، میں نے کوما کے بعد نئی لائن شروع کرنی تھی، پھر میں نے BR کا جو ہے نا ٹیگ لگایا اور اس کے بعد آفیشیلی جو نیا لائن کے ساتھ یہ آفیشیلی شروع ہو گیا. یہاں پہ براؤزر جو ہے اپنی مرضی سے جو بریک کر لیتا ہے اس کو کہیں گے کہ ریپنگ. لیکن اگر میں چاہوں کہ میں اپنی مرضی سے ریپنگ کروں، جیسے کہ میں چاہتا ہوں کہ یہاں پہ جو D ہے وہ یہاں جا، اس کے لیے مجھے استعمال کرنا پڑے گا نون بریکنگ سپیس، جیسے کہ NBSP. یہ ہوگا یہ کہ سپیس اتنی رہے گی جو جتنا مطلب جو ایک کریکٹر کی سپیس ہے اتنی رہے گی، لیکن یہ ریپنگ جو ہے وہ میری مرضی سے ہو جائے گی. جیسے کہ یہاں پہ اگر آپ دیکھ لیں تو یہ ہے along the Arabian. دے کے بعد یہ سپیس جو ہے اس نے اپنی مرضی سے توڑ دیا ہے. لیکن اگر میں چاہتا ہوں کہ یہ سپیس اس کے مرضی سے نہ توڑی جائے اور میری مرضی سے توڑی جائے، تو میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ دونوں ورڈ جو ہے نا ٹوگیدر رہے. تو اس کے لیے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ سپیس جو ہے اس کو میں اپنی مرضی سے میں رکھنا چاہتا ہوں، اس کو میں توڑنا نہیں چاہتا. تو یہاں پہ میں جو ہے وہ لکھوں گا این نان بریکنگ سپیس اور پھر سیمی کولن. اور یہ جو سپیس دوسرے آپ نے ڈال دیے اس کو آپ ڈیلیٹ کر دیں کہ یہ پورا ایک ورڈ رہے. اب آپ یہ کر لیں کہ اس کو سیو کر لیں تو اب ہوگا یہ کہ یہ جو دی یا عربین جو ہے وہ ایک ساتھ ایک پورا ورڈ کنسیڈر ہوگا. اس کو میں نے سیو کر دیا ہے اور اس کو میں لے جا کے یہاں پہ ڈراپ کر دیتا ہوں. جیسے ہی ریفریش ہوتا ہے آپ نے دیکھ لیا کہ along جو دی ہے، دی عربین، یہ پورا ایک ورڈ کنسیڈر ہو رہا ہے. اور یہاں پہ اس نے along پہ جو ہے نا یہ سپیس توڑ دی، نہ کہ اس نے دی کے بعد کی سپیس توڑ دی. اب اگر آپ پورا کا پورا جو ہے یہ ٹیکسٹ
पूरी लाइन में आ जाए बल्कि ब्राउज़र में, तो ये भी आप कर सकते हैं। करना है आपने ये है कि पूरा टेक्स्ट को आपने पूरे के पूरे टेक्स्ट को आपने सेलेक्ट करना है, ठीक है। फिर आपने जाना है फाइंड एडिट में जाना है आपने, ठीक है ना। और फाइंड और मैच जो है या रिप्लेस जो है, उससे आपने जो स्पेसेस है वो आपने नॉन ब्रेकिंग स्पेस सेमी कॉलन इससे रिप्लेस करने हैं। तो सारे के सारे वर्ड जो है एक साथ जुड़ जाएंगे और पूरी आपके पास पूरी की पूरी एक लिखी जो है वो ब्राउज़र में आ जाएगी। ओके, खुदा हाफिज़।